तशरीफ लाए। रावलपिंडी से ज़िलाई अमन कमेटी और मुकामी अमन कमेटी के जितने भी हजरात हैं उन्हें हम खुशामदीद कहते हैं। हमारे शिया बरादरी के भी लोग यहाँ नुमाइंदगी के लिए मौजूद हैं। एक छोटा सा पैगाम है जो आयतुल्लाह सिस्तानी से मुलाकात में इस दफ़ा हमें दिया गया। तमाम गुफ्तगू जो 40 मिनट हुई उसमें सिर्फ एक मौजू था, इत्तेहाद बैनुल मुस्लिमीन। कहने लगे याद रखो जब वापस जाओ तो अपने इत्तेहाद को कायम रखना और अपनी सफ़ों में जो नफाक फैलाने वाले फितना परवर लोग हैं उनकी निशानदेही करना और उनसे दूरी इख्तियार करना, और ये कि सुन्नी हमारे भाई नहीं हमारी जान है। मेरा ख्याल है इसके बाद इतने बड़े लेवल पे कि आयतुल्लाह उज़्मा तमाम शिया कौम की रहनुमाई करते हैं, इससे बड़ा कोई पैगाम अमन का नहीं दिया जा सकता कि पूरी गुफ्तगू में सिर्फ एक पैगाम है। यहाँ अमन है इंशाअल्लाह। जितने भी यहाँ पे मकतब फ़िक्र के लोग हैं वो हमेशा से हमारे साथ चले हैं, जिनके हम उनके भी शुक्रगुजार हैं। हमारी तरफ से इंशाअल्लाह कारी साहब पहले भी कभी कोई ऐसी बात नहीं हुई, आइंदा भी नहीं इंशाअल्लाह होगी। जो उलमा आते हैं उन्हें पहले ब्रीफ कर दिया जाता है। कोई नहीं चाहता कि यहाँ बैठे बिठाए कोई किसी की भी कोई ऐसी बात हो जिससे कि किसी की दिलाजारी हो। हमें अपने हुसैन और हुसैन के ख़ानदान पे रोने से फुर्सत मिले तो हम छोड़ सकते हैं। हमारे लिए वो गम अजीम गम है और ये सबसे बड़ा खुदा की तरफ से हमारे लिए ऐसा, ये खुदा की तरफ से सब जिम्मेदारी बहुत शुक्रिया माशाल्लाह। मैं हज़रात पीर साहिबान क़िबला हाफिज़ इकबाल साहब और बाकी तमाम हज़रात का बहुत ममनून मशकूर हूँ। और मरी आने के बाद ठंडा मौसम, ठंडा माहौल और दो बातें, एक बात इंतज़ामिया से और एक बात उलमा इकराम से ज़रूरी समझूँगा। इंतज़ामिया से सिर्फ इतनी गुजारिश है कि आप हज़रात सिर्फ सोशल मीडिया का कंट्रोल दें। कोई ऐसा काम सोशल मीडिया के ज़रिए ना हो कि जिससे दोनों के दरमियान कोई इंतशार की बू उठ सके। और उलमा इकराम से सिर्फ एक जुमला, अबू बकर की अलिफ से लेकर अली की ये तक सारे हमारे हैं, वस्सलाम। उलमा किराम, मेहमानान गिरामी और इंतज़ामिया, खुसूसन हमारे इस कारवां के रूह रवां इकबाल रज़ी साहब और इंतज़ामिया में से DSP जनाब मलिक ताहिर साहब, मुझे बसमना दें, और इसी तरीके से दीगर इंतज़ामिया और अहलियान मरी। सबसे पहले मैं हज़रत अक़दस मौलाना क़ाज़ी अब्दुल रशीद साहब का सलाम आप हज़रात को पेश करता हूँ, वो कबूल फ़रमाएँ। क्योंकि वो सफ़र हज से वापसी के बाद काफ़ी नकाहत महसूस कर रहे थे, उनकी ख्वाहिश थी कि मैं यहाँ आकर शिरकत करूँ, लेकिन कुछ अवारिस की वजह से वो नहीं आ सके। दूसरी बात अर्ज़ ये करनी थी कि जैसे पहले भी मैंने ये गुजारिश की है कि ये हमारा मुल्क जो है ये इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के नाम से है। असल इसका नाम इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है और इस मुल्क का जो मज़हब है वो इस्लाम है और इस्लाम हमें रवादारी की तालीम देता है, दर्स देता है और मजहबी आज़ादी भी हमें इस्लाम देता है और मुल्क पाकिस्तान का आईन भी हमें आज़ादी की राय और इसी तरीके से मजहबी आज़ादी के हवाले से हमें इजाज़त देता है। लेकिन इस मजहबी आज़ादी की आड़ में आकर हम दूसरों के जज्बात को मजरूह कर ले, ये क़तअन इसकी इजाज़त नहीं है। और आइन की शक है बाकायदा कि अगर कोई किसी के जज्बात को मजरूह कर ले तो उसने गोया कि नज़रियाती असास को पामाल कर दिया है। इसलिए हम इस चीज़ का ख्याल रखें। जिस तरह अक्सर साथियों ने यहाँ मरी के हवाले से बताया कि ये माहौल यहाँ बहुत पुरअमन होता है, अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी खुशी हुई कि इनकी गुफ्तगू सुनी। लेकिन मैं ये अर्ज़ करूँ कि ये जो मजहबी आपस में इख्तिलाफ़ात है, इख्तिलाफ़ात तो बहरहाल रहेंगे और अमन के साथ ही ये इख्तिलाफ़ात रहेंगे, बशर्ते कि इससे असबियत को हम निकाल लें। अगर हम इससे असबियत को निकाल लेंगे तो इंशाअल्लाह इसी इख्तिलाफ़ के साथ ये मज़ाहिब चलते रहेंगे और पुरअमन तरीके से चलते रहेंगे। हमारे अकाबिर हैं, सहाबे किराम है, सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, सैयदना उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, सैयदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हज़रत सैयदना इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हज़रत
ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ ہمارے صحابہ کی بڑی لمبی فہرست ہے، اور انہی صحابہ کو لے کر ہم سمجھتے ہیں کہ اگر ان مقدس شخصیات کے خلاف اگر کوئی اس قسم کی گستاخانہ الفاظ کو استعمال کر لے تو ظاہر ہے کہ ہر مسلمان کا دل مجروح ہو جاتا ہے۔ اس لیے ان تمام چیزوں کا خیال رکھا جائے۔ باقی یہ ہے کہ جتنے بھی مقدس شخصیات ہیں اس کی آپ جتنی بھی تعریف کریں، وہ جتنی بھی آپ صفات بیان کر لیں، اس پر کوئی اعتراض نہیں۔ اعتراض اگر ہے تو اس وقت ہے کہ جب آپ کسی ادنا صحابی کے بارے میں بھی تنقیص کر لیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد کمشنر راولپنڈی، ڈی سی راولپنڈی، سی پی او راولپنڈی کی ہدایت پر علامہ حافظ اقبال رضوی صاحب کی زیر قیادت ہم امن کا پیغام لے کر آپ کے پاس آئے ہیں، اور یہاں پر آ کر بڑی خوشی ہوئی۔ جتنے بھی بے فکر کے علماء کرام نے، عمائدین شہر مری نے جو جذبات کا اظہار کیا، ہمیں اس سے بڑی خوشی ہوئی ہے کہ جو پیغام ہم امن کا لے کے آئے ہیں وہ بھی ہمارے شانہ بشانہ ہے۔ چونکہ میں ذاتی طور پہ راجہ طفیل عباسی صاحب، چونکہ یہ ہمارے پاکستان لیول کے بھی تاج رہنما ہیں اور بڑے معاملہ فہم شخصیت ہے، اور ان کی موجودگی میں میں یہ سمجھتا ہوں کہ کوئی ایسا مسئلہ معاملات نہ ہوں گے، نہ ہو سکتے ہیں۔ تو تب بھی ابھی کسی کو آپ جتنے بھی معاہدین کے ساتھ نمائندہ یہاں پہ بیٹھے ہیں تو آپ مل جل کے آپس میں کوآرڈینیشن کے ساتھ ڈسٹرکٹ انتظامیہ کا تعاون آپ کے ساتھ ہوگا۔ امن کا پیغام ہم لے کر آئے ہیں اور انشاءاللہ تعالیٰ امن ہوگا اور امن رہے گا۔ بہت شکریہ۔ انتہائی قابل صد احترام ہماری انتظامیہ، پولیس، معزز ممبران، امن کمیٹی اور مری کے تمام بزرگ، تمام مکاتب فکر کے علماء، سب سے پہلے میں آپ کی خدمت میں قرآن پاک کی اس آیت جو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے رب سے دعا مانگی کہ اے میرے رب اس شہر کو امن کا شہر بنا اور اس شہر کے رہنے والوں کو تو پھل اور رزق پہنچا۔ میرے بھائیوں، اس قرآن کی اس آیت کے اندر ہم جو پیغام امن لے کر راولپنڈی شہر سے ضلعی تنظیم کے ساتھ اتحاد بین المسلمین کا پیغام لے کر حافظ اقبال رضوی صاحب کی قیادت میں، پیر اظہار بخاری صاحب کی قیادت میں، اور سب سے بڑی سرپرستی جن کا چولی دامن کا ساتھ ضلعی امن کمیٹی کے ساتھ شروع سے رہا ہے، وہ ہماری انتظامیہ کے مرزا طاہر سکندر صاحب آپ کی خدمت میں یہ پیغام لے کے آئے ہیں امن کا۔ یہ تمام علماء کرام کہ یہ وہ امن ہے، یہ وہ پیغام ہے جو اللہ کے پیغمبر نے پیغام دیا تھا۔ جس جگہ میں، جس ملک میں امن قائم ہوگا وہاں معیشت بھی ٹھیک ہوگی، اور جہاں پر امنی ہوگی وہاں معیشت بھی نہیں ہوگی۔ اس لیے میرے بھائیوں، میں نے اور آپ نے یہاں ایک ہی ایجنڈے پر اکٹھے ہوئے ہیں کہ ہم نے اس ملک پر امن کو قائم کرنے کے لیے مری والوں کے لیے یہ پیغام لے کے آئے ہیں کہ یہ امن قائم کرنا انبیاء کی سنت ہے، اور اللہ کے پیغمبر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم بھی اپنی حیات طیبہ کے اندر اس امن کا پیغام دیتے رہے۔ ہمارے لیے ایک ہی ایجنڈا ہے کہ ہم سب ایک قرآن کے ماننے والے ہیں، ایک نبی کے ماننے والے ہیں، اور ایک رب کے ماننے والے ہیں۔ نبی کے جھنڈے کے پرچم کے نیچے اگر سب ہم اکٹھے ہو جائیں تو پوری دنیا کے اندر قائم ہو سکتا ہے۔ اللہ مجھے اور آپ کو اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ آخر میں اس امن کے لیے ہم اب ایک دوسرے جو مسالت کے اندر، جو قبائل کے اندر، جو فرقوں کے اپنے تقسیم کے لیے، علامہ اقبال نے ایک ہی شعر کہا ہے، تم سید بھی ہو، مرزا بھی ہو، افغان بھی ہو، بتاؤ تم مسلمان بھی ہو۔ میری طرف سے سب حضرات، ایس ایچ او صاحب، جی ملک عرب صاحب، ہمارے یہ بہت پرانے الحمدللہ یہ ڈی ایس پی ہیں، راولپنڈی میں رہے، ٹیکسلا میں رہے، اور بہت پرانے یہ وہاں کبوٹا کے اندر ہمارے ڈی ایس پی محترم جناب طاہر سکندر صاحب، یہ امن کمیٹی کا جو عہدہ لگا ہوا ہے نا، یہ طاہر سکندر صاحب جی جب ڈی ایس پی ہیڈ کوارٹر تھے تو اس وقت، آج یہ جو کارواں چل رہا ہے، ہمارے سی پی او صاحب رہے ہیں مربت شاہ صاحب، وہ ریٹائر ہو گئے ہیں، انہوں نے اور ان کی قیادت میں انہوں نے جو یہ پیغام آج الحمدللہ
अभी भी मेरे पास थोड़ी देर पहले कल एक उलमा का वफद आया था लाहौर से पैगाम लेकर, वज़ीर आला पंजाब की तरफ से, IG पंजाब की तरफ से, चीफ सेक्रेटरी पंजाब की तरफ से, और उस कमिश्नर ऑफिस में बहुत बड़ा इजलास हुआ जिसमें सारे हजरात तमाम मकातब फ़िक्र के तमाम अजला से मौजूद थे। और वो इतना कामयाब का प्रोग्राम रहा कि अभी जो है वो मैं तार सिकंदर साहब को सेंड कर दूंगा कि वहाँ से मैसेज जो आया है कि ये टॉप का जो प्रोग्राम हुआ है वो रावलपिंडी का हुआ है, और जिसमें सारे मुकातिब फ़िक्र को माशाल्लाह मदऊ करके और ये पैगाम दिया गया है। तो अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी अच्छी फिजा है, लेकिन मरी को इसलिए अहमियत देते हैं, मैंने अर्ज़ कर दिया है, क्योंकि कारी सैफुल्लाह साहब के होते हुए हमें ज़रूरत तो नहीं है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हम उन साहबान का पैगाम लेकर आए हैं कि जिन्होंने हमें यहाँ पर भेजा है। तो मैं गुजारिश करूँगा जनाब सैयद